वेलकम टू चूलो आसमान। हमारा सेगमेंट है सेहत का सवाल, जिसमें मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर DS अकरम और डॉक्टर गफ्फार बिल्लू, जो कि प्रोफेसर हैं और पीडियाट्रिशियन हैं। उनसे जो बात हो रही है आज पोलियो पे हो रही है। डॉक्टर साहब, ये मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि पोलियो किन इलाकों में ज़्यादा पाया जाता है आपके मुताबिक, क्योंकि आप लोग कैंपेन करते हैं, मुहिम कर रहे हैं, तो कहाँ ज़्यादा आपको पाया जाता है? ज़्यादातर ये मसला क्रिएट हुआ था वहाँ जहाँ कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ हैं। ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट जो इनएक्सेसिबल एरियाज़ हैं, जहाँ रसाई नहीं है, लेकिन इसके बावजूद कैंपेन चलाने वालों में से कई लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की हैं। ठीक है। उस मुहिम की खातिर। और ये आपको भी पता है, सब लोगों को पता है कि उन लोगों का नहीं, हम क्योंकि ये हमारा कौमी फरीज़ा है, इसलिए हम इस कैंपेन को ले जाएंगे वहाँ तक भी। और उन्होंने अपनी जान का नजराना भी पेश किया। तो जाहिर है कि वो वॉर ऑन टेरर की वजह से हमारे यहाँ कॉन्फ्लिक्ट एरियाज कुछ हैं। अब वहाँ अनप्रोटेक्टेड बच्चे होते हैं तो वो तो पूरे पाकिस्तान में ट्रैवल करते हैं, लेकिन ज़्यादातर कराची के कुछ इलाकों में वो आके सेटल होते हैं। तो वहाँ से भी हमारे वो एरियाज़ हैं जहाँ से पोलियो फैलता है। लेकिन जहाँ कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ नहीं है, वहाँ ये भी बता सकते हैं कि अच्छे कैंपेन की वजह से हमने उन इलाकों को काफ़ी अरसे तक ज़ीरो पोलियो पे रखा। आप देखिए, पूरा पंजाब 3 इयर्स तक ज़ीरो पोलियो रहा। अच्छा, आज़ाद कश्मीर काफ़ी अरसे से ज़ीरो पोलियो पे है, और ये कमेंडेबल काम है। तो ये है कि पीस टाइम्स की अपॉर्चुनिटीज़ लेके हमें उन एरिया को कवर करने की अगर कोशिश करें तो वहाँ हम एरियाज़ में एक्सेसिबल हो जाएंगे। इन एरियाज़ को भी करेंगे। तो लेकिन अब हैदराबाद जैसे एरिया में से अब पोलियो आना, तो ये हमारी कारकर्दगी की कोताही है। बिल्कुल कोताही है कि ये पीसफुल एरियाज़ हैं, वहाँ से अब पोलियो हो रहा है। तो हम अपने कैंपेन्स को, हमारे रूटीन इम्यूनाइजेशन को अगर सही करें तो इन एरियाज़ में से भी पोलियो आना बंद हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ डॉक्टर DS अकरम से मैं पूछना चाहूँगी कि देखें, जब हम अपने रूटीन चेकअप्स पे जाते हैं, बच्चों को कोई और वैक्सीन, जो नॉर्मल वैक्सीन हो रही थी, जो हमें कार्ड मिल जाता है बच्चों के लिए कि जी आपने इस डेट को आना है, इस वैक्सीन के लिए MMR है, जो भी है, उसके साथ ही आपके बच्चे को पोलियो ड्रॉप भी मिल जाता है। तो फिर जो ये मुहिम हो रहा होता है और ये जो घर घर जाके बच्चे बच्चियां जो हैं वो बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स दे रहे होते हैं, इसमें क्या एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं या उसमें क्या फ़र्क क्या है? ये बहुत अच्छा सवाल आपने किया है, क्योंकि ये काफ़ी मेरे पास जो वालिदैन आते हैं वो भी ये पूछते हैं। देखिए, इसमें फ़र्क है। एक तो एक तरफ हम रूटीनली जो पोलियो ड्रॉप्स देते हैं, उससे हम ये चाहते हैं कि बच्चे का जो प्रोटेक्शन है वो बढ़ जाए। ठीक है। लेकिन पोलियो को अगर ख़त्म करना है तो उसका तरीका अलग है। वो तरीका ये है कि एक वक्त पर कम से कम 95%। डॉक्टर साहब, इसको हम कंटिन्यू करेंगे। कॉल ले सकती हूँ प्लीज? काफी देर से होल्ड पे हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है आयशा? बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और जो है आज ये पोलियो के हवाले से प्रोग्राम आ रहा था, तो मैंने इसलिए कॉल किया कि मेरी जो घर में काम करने वाली मासी है ना, वो मैं उसको बता रही थी, मैंने कहा सुनो वो पिलवाती नहीं है, कतरे नहीं पिलवाती है। तो वो बोलने लगी कि मेरे बच्चे तो सेहतमंद है, तो मुझे क्या जरूरत है भाई। मैंने बहुत अच्छी बात आपने उठाई है वाकई। तो मैंने कहा मैं ना अभी आपको ताकि आपको क्लियर हो जाए, मासी को मैंने बोला, मैंने वो बैठी हुई है, तो ये एक तो ये बता दीजिए। और आज मेरी बेटी की बर्थडे, आप उसको जरूर विश। क्या नाम है आपकी बेटी का? उसका नाम है तहरीन फातिमा। तहरीन फातिमा, हैप्पी बर्थडे टू तहरीन। बहुत बहुत उसको मुबारक हो अपनी सालगिरह। थैंक यू। हाँ जी, मैं अभी आपको डॉक्टर साहब आपको इसका जवाब देते। पहले हम जो बात कर रहे थे उसको हम पहले कंप्लीट कर लेंगे, फिर आपके सवाल का जवाब देंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। जी डॉक्टर साहब, ये बहुत अच्छा इन्होंने सवाल किया, क्योंकि ये भी समझना जरूरी है। हम पहले उसको कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम इस पे आते हैं। तो ये समझना जरूरी है कि सेहतमंद जब बच्चा हो, जब भी उसे अगर बचाया जाए बीमारी से, वो बेहतर है बनिस्बत ये कि वो बीमार हो उसके बाद इलाज। लेकिन जो हम बात कर रहे थे कि मुहिम में चल देना जरूरी है। देखिए, पोलियो ख़त्म करने का एक तरीका है जो पूरी दुनिया में फॉलो हुआ और कामयाब हुआ। वो ये कि मुहिम में एक ही वक्त पर 95% बच्चों को अगर पोलियो के कतरे दिए जाएं तो उनके आंतों में ये पोलियो के जरासीम ये वैक्सीन के जरासीम आ जाते हैं और वो रिप्लेस कर देते हैं जो वाइल्ड पोलियो जिसे हम कहते हैं, जैसे बीमारी होती है। जब ये जरासीम रिप्लेस कर गए जो सेफ वाले, जो बीमारी नहीं करते, तो वो फिर पानी में, क्योंकि ये पानी से लगती है ना बीमारी, वो पानी में फैल जाते हैं। और जो खतरनाक पोलियो के जो जरासीम होते हैं उनको वो पानी में रिप्लेस करते हैं। ठीक है।
جب ہمارے پورے پانی میں یہ جراثیم ختم ہو جائیں گے بیماری والے تو پھر ہم وہ پانی بھی پئیں گے تو اس سے کسی کو پولیو نہیں ہوگا. تو آئیڈیا یہ ہے کہ ایک ہی وقت پر 95% بچوں میں اگر یہ پولیو کے اچھے والے جراثیم جائیں تو وہ برے جراثیم کا خاتمہ کر سکتے ہیں بائی ریپلیسنگ دیم. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ انہوں نے جو کلیئر کر دیا کہ ٹھیک ہے مہم میں حصہ لینا چاہیے. اب اگر آپ سمجھیں کہ ڈبل ڈوز ہو رہی ہے بچے کو کچھ ایکسٹرا ڈوز مل رہی ہے تو کیا وہ نقصان دہ ہو سکتی جو آ جاتا ہے ہماری ڈس انفارمیشن میں؟ جی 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 یہ پارٹ آ جاتا ہے. دیکھیے یہ ڈس انفارمیشن کافی پھیلی ہوئی ہے اور لوگ کہتے ہیں جی ہم نے اپنے بچے کو جو پہلے سال میں 4 ڈوز پلانے تھے وہ تو پلا دیے, اب ہم بار بار پلائیں گے تو نقصان ہوگا. تو میں اس میں یہ کلیئر کرتا جاؤں کہ اگر 2 ایکسٹرا ڈوز کی بجائے 10 ایکسٹرا ڈوز مل جائیں یا 20 ایکسٹرا ڈوز مل جائیں تو کوئی نقصان نہیں ہے. پولیو ویکسین پلانے کا کوئی نقصان نہیں ہے. تو یہ انفارمیشن دینا کہ اگر 4 ڈوز مل چکے ہیں تو اس کو اور کوئی ضرورت نہیں ہے. یا جیسے خاتون نے کہا کہ میرا بچہ صحت مند ہے تو میں کیوں پلاؤں, تو صحت مند بچوں کو ہی تو پلایا جاتا ہے. ہم نے اپنے صحت مند بچوں کو پلایا, میں اپنے گرینڈ چلڈرن ہیں ان کو بھی میں پلواتا ہوں کہ کوئی مہم ہے تو میں کہتا ہوں میرے گرینڈ چلڈرن کو کہ بھائی اسی دن آپ اس کو پلوا لیں. ایک چیز اور کلیئر کرنا ضروری ہے کہ ہماری پاکستان میں, ہندوستان میں, بنگلہ دیش میں, یہ جتنے بھی پور کنٹریز میں اس میں لیونگ کنڈیشنز اتنی کلیئر نہیں ہیں, ہائیجینک کنڈیشنز اچھی نہیں ہیں. تو بہت سارے آنتوں کی بیماریاں ہوتی ہیں جس کو انٹرک انفیکشنز کہتے ہیں, تو وہ کمپیٹ کرتے ہیں پولیو سے. تو قوت مدافعت جس کو امیونٹی کہتے ہیں, تو امیونٹی اتنی نہیں بڑھتی 3 یا 4 ڈوز میں. ہم جتنی بھی امیونٹی بڑھائیں وہ ضروری ہے, اس لیے کہ انٹرک انفیکشن جو ہوتے ہیں, آنتوں کے انفیکشنز ہوتے ہیں, وہ کمپیٹ کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں 4 کی بجائے 8 یا 10 یا 12 یا 15 ڈوزز ہوں تو اس سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے بجائے اس کے نقصان ہو. دوسری انفارمیشن یہ بھی پھیلائی جا رہی تھی ایک ایکسپائرڈ پچھلے دنوں میں. پچھلے دنوں میں اس سے ہم دوبارہ بات کریں گے. ایک کال ہے ہمارے سے, پہلے میں وہ لے سکتی ہوں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. سدرا السلام علیکم. جی کیا حال چال ہے؟ مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے. بالکل ٹھیک. جی کیجیے. 2 ڈاکٹرز ہیں, اب آپ نے کن سے بات کرنی ہے؟ 2 ڈاکٹرز ہیں یہاں پہ. ڈاکٹر بلو غفار سے بات کرنی ہے. ٹھیک ہے کیجیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی ویلکم السلام بیٹا. میری بیٹی ہے 3 منتھ کی. جی جی. اور وہ پراپر نیند نہیں لے رہی. اچھا, مطلب رات میں بہت لیٹ سو رہی ہیں اور دن میں بھی نیند نہیں لیتی, بہت کم نیند لے رہی ہے. 3 مہینے کی. 3 مہینے کی ہے. 3 منتھس کی ہے. ہاں 3 منتھس کی ہے. 3 منتھس کی ہے. پولیو سے ہٹ کے ہے لیکن پھر بھی ہم جواب دیتے ہیں. نہیں آپ ڈاکٹر ہیں بھائی, آپ بتا سکتے ہیں. ہاں نہیں آج کا موضوع ڈائلیوٹ نہ ہو جائے, لیکن پھر بھی ان کا یہ ہے کہ یہ بہت کامن ہے جو آپ نے بتایا, وہ بہت کامن ہے کہ فرسٹ 3 منتھس میں بچے جو ہے نا ان کی نیند جو ہے بڑی ایروٹک ہوتی ہے, اور اس کی مین وجہ جو ہے نا وہ ہوتی ہے انٹسٹائنل کولک. اچھا, کولک پین جس کو 3 منتھ کولک کہتے ہیں, اور 3 مہینے کے بعد وہ صحیح ہو جاتی ہے. یہ صحت کے لیے کوئی نقصان نہیں دیتی ہے. ہاں صرف یہ ہے کہ ماں کو اور ڈسٹرب کرتی ہے, لیکن اگر اس کو کندھے پہ ڈالا جائے تو اس کو آرام بھی آتا ہے. ٹھیک ہے. کولک والے بچے ان کو تھوڑا. مجھے آپ سے یہ بھی پوچھنا تھا کہ بیبی کو کہتے ہیں کہ مساج کریں آئل سے, تو بیسٹ آئل کون سا بیبی کے لیے کہ جن سے وہ بالکل ریلیکس بھی رہیں اور ان کے کوئی بھی تیل اس کے لیے موزوں ہے, اور مساج کرنے سے اس کو کافی ریلیف بھی ہوتی ہے, اچھا بھی لگتا ہے. اور یہ کہ ٹچ تھراپی بھی ہے یہ. اچھا. یہ ہاں یہ کانٹیکٹ تھراپی ہے, اور اس لیے بڑا بچے کو فائدہ ہوتا ہے. آئل ہو تب بھی, آئل نہ ہو تب بھی. اور عام طور پہ پاکستان میں تو لوگ زیتون کا تیل استعمال کرتے ہیں, اور وہ صحیح بھی ہے. اور کچھ پوچھیں گے آپ؟ نہیں تھینک یو, بالکل بہت اچھا فیل ہوا مجھے. تھینک یو, بہت شکریہ. آپ کی تو آواز سے لگ نہیں رہا تھا کہ آپ کی 3 مہینے کی بچی ہے, لیکن اب 3 مہینے کے بچے تو ویسے ہی بہت رات کو تنگ کرتے ہیں. اور ایک چیز ڈاکٹر صاحب میں آپ سے پوچھ سکتی ہوں, یہ بھی ٹاپک سے ہٹ کے ہے, لیکن آپ نے کولک پین کی بات کی تو لوگ کہتے ہیں, بڑی بوڑھیاں کہتی ہیں کہ استری کو کپڑے کو گرم کر کے تھوڑا سا پیٹ پہ رکھ دو تو اس سے بھی کولک پین چلا جاتا ہے. کیا یہ سچ؟ دیکھیے یہ گھر کے ٹوٹکے ہیں, اس میں کئیوں سے فائدہ ہوتا ہے, لیکن یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ استری کے اوپر کپڑا گرم کیا نا کیونکہ بچے کی اسکن جو بڑی نازک ہوتی ہے. نہیں کپڑے کے اوپر ہی کپڑا, لائک کپڑے پہنے ہو بچے نے اور اس کے اوپر رکھتے ہیں تو اس سے سیف جو چیز جو ہے وہ میں نے کہ گود میں اٹھانا یا اس کو روکنگ کرنا یا کندھے پہ ڈالنا, وہ مچ سیفر ہے. اب ہم پولیو پہ دوبارہ آ جاتے ہیں, جو ہم بات کر رہے تھے ڈس انفارمیشن کی, اور آپ نے کہا میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ایکسپائرڈ کا ایک بہت بڑا وہ پھیلا ہوا
हुआ है हाँ, कि एक्सपायर्ड पोलियो जो है तो वो। एक्सपायर्ड पोलियो पे ये बताया गया था, एक चैनल से बताया गया था, जी। प्राइवेट चैनल से, कि एक्सपायर्ड पोलियो पिलाने से बच्चे की डेथ हो सकती है। तो ये बहुत बड़ी गलत इन्फॉर्मेशन टीवी चैनल से दी जा रही थी, और हमें इससे बड़ा गुरेज करना चाहिए, ये कि हम अपनी कौमी मुहिम को कितना नुकसान कर रहे हैं, और हम हमारे मुल्क की, अपनी पाकिस्तान की जो बदनामी हो रही है उसमें कितना इजाफा कर रहे हैं। तो हमें इस किस्म की झूठी इन्फॉर्मेशन से बचना चाहिए, इसलिए कि जो पोलियो की वैक्सीन इस वक्त ख़रीदी जा रही है, एक तो बात यह है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस की जो क्वालिफाइड वैक्सीन होती है उसी को प्री क्वालिफाइड वैक्सीन खरीदी जा सकती है, नंबर 1। नंबर 2, इसको सिर्फ यूनिसेफ खरीदता है, जो यूनाइटेड नेशंस का बच्चों का इदारा है, वो खरीदता है, और फिर वो पाकिस्तान को, तो इसका मतलब है कि इंटरनेशनली अप्रूव्ड वैक्सीन दी जाती है। नंबर 3 ये है कि इसके ऊपर मार्क लगा होता है कि एक्सपायर्ड वैक्सीन कौन सी, पहचाना जा सकता है। आपके ऊपर देखें, इसके वायलेट दायरा बना हुआ है, उसके अंदर सफ़ेद दायरा बना हुआ है जी। तो ये जहाँ सफ़ेद दायरा बना हुआ है जी, बिल्कुल बना हुआ है। जब एक्सपायर हो जाती है तो ये दोनों वायलेट बन जाते हैं। अच्छा। हाँ, तो कोई एक्सपायर्ड वैक्सीन पिलाएगा नहीं, इसलिए कि इसके ऊपर तो हाँ। ये अगर करीब हो तो काफी लोगों को पता भी चल सकता है। बिल्कुल कि देखें ये दायरा बना हुआ है। हाँ। और ये बिल्कुल सही आप कह रहे हैं, अगर हमारे पास कोई लेके भी आ रहा है, मुहिम जो चला रहे होते हैं लोग, चेक कर सकते हैं, और हम खुद भी चेक कर सकते हैं कि बच्चे को सही चीज मिल भी रही है इस दायरे। ये एक पर्पल सा कुछ है और इसके अंदर एक दायरा सा बना हुआ है, जो कि आप कह रहे हैं वायलेट हो जाता है, बिल्कुल सफेद है। एक्सपायर हो गया तो पूरा वायलेट हो जाएगा। हाँ। और एक्सपायर कब तक हो जाता है डॉक्टर साहब? ये तारीख लिखी होती है, एक तो तारीख लिखी, फिर भी 2 महीने नहीं, काफी आमतौर पे जब इसको इस्तेमाल के लिए निकाला जाता है उसके बाद तकरीबन 6 महीने और चलता है ये। ठीक है। और डेट लिखी होती है, लेकिन डेट के बावजूद क्योंकि हालात ऐसे हैं कि हम घर घर जाके पिलाते हैं, तो कभी हीट एक्सपोज हो जाए तो हीट से एक्सपोज होने के बाद एक्सपायरी डेट से पहले भी ये एक्सपायर हो सकता है, तो उसमें जब ये वायलेट हो जाए तो ना पिलाया जाए। अब रह गया ये कि अगर एक्सपायर हो जाने के बाद भी अगर किसी को पिला दिया जाए जी, तो जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि एक कतरा पिलाने से एक बच्चा मर जाता है, हाँ, ये भी तो मैं कहता हूँ कि इसमें 20 डोजेज हैं, और मैंने पहले भी कहा हुआ है, आज भी कहता हूँ, इसमें अगर 20 डोजेज एक्सपायर्ड वैक्सीन के हैं तो मैं पीने के लिए तैयार हूँ, इस सबूत देने के लिए कि ये कोई नुकसान नहीं करता। अच्छा। ये एक इन्फॉर्मेशन गलत है, मतलब ये इफेक्टिव नहीं होगा, उससे कोई पोलियो की ना कोई इम्यूनिटी साइड नहीं इफेक्ट बेहतर है, होगी, साइड इफेक्ट नहीं, उससे कोई बुरा इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन मतलब पानी की तरह इम्यूनिटी नहीं बढ़ेगी, इम्यूनिटी नहीं होगी। लेकिन जो हमारे पोलियो के लिए जाते हैं, जो ट्रेन होते हैं, उनको ट्रेनिंग दी जाती है इसके ऊपर कि ये देख कर पिलाया करो और इस टेम्परेचर पे रखा करो वगैरह, तो ये बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, ऐसे उठकर थोड़ी लोग चले जाते हैं। तो ये बहुत गलत इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि जो जाने वाले हैं उनको भी नहीं पता और देने वाले हैं उनको भी नहीं पता। सही। अभी यही सवाल आने वाला था कि डिस्ट्रीब्यूशन और चेकिंग में कितना हमारे व्यूअर्स को एक प्रोसीजर बता दें, उनको अवेयर कर दें कि कैसे होता है, तो ये आपने तो बता दी कि इस तरह होता है। एक कोल्ड चेन बनी होती है ना। हाँ, कोल्ड चेन बनी होती है, जहाँ से पोलियो बना हुआ है वहाँ से उसको रेफ्रिजरेटेड करके ट्रांसपोर्ट किया जाता है, तो उसको कोल्ड चेन कहते हैं। एक सेंटर से दूसरे सेंटर से, मेन सेंटर से फिर डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट तक कोल्ड चेन बनी हुई है। तो कोल्ड चेन इसलिए बनी हुई कि वो एक्सपायर ना हो जी। इसके बावजूद जिस दिन इस्तेमाल हो रहा है उस दिन अगर हीट एक्सपोजर उसकी ज़्यादा हो गई, एक्सपायर हो गया, तो ये निशान देख के फिर उसको इस्तेमाल ना किया जाए। अच्छा, क्या वजूहात है कि दोबारा उसी पे आ जाती हूँ मैं इस टॉपिक पे, कि क्या वजूहात है कि हम यही बात जो बार बार करें कि ये ख़त्म नहीं हो पा रहा है, ये ख़त्म नहीं हो रहा है, तो मेन वजह क्या है? देखिए, मेन एक वजह नहीं है, बहुत सी 2-4 वजूहात हैं, जिसमें से जो मेन चीज़ें हैं वो प्रोफेसर बिल्लू ने बताई कि एक तो मिस इन्फॉर्मेशन की वजह से लोग रिफ्यूज भी कर देते हैं, यही मैं कहने वाली थी कि हम नहीं पिलाएंगे। मैंने देखा है घर पे जो बेचारे जो लड़के लड़कियां निकलते हैं, अपना वो एक मार्क लगाते हैं, बच्चों को दरवाजे से मना किया जाता है। लेकिन मैं आपको बताऊं डॉक्टर डीएस अकरम, उसकी भी एक वजह है। आप पहले बात कंप्लीट करें फिर मैं आपको बताऊंगी। नहीं, वो वजह हमें पता है। मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूँ इस सवाल के ऊपर। आपने सवाल एक खातून का सुना कि उनके पास जो काम कर रही है उसका बच्चा हेल्दी बच्चा है, कहती मैं क्यों पिला, मेरा बच्चा तो हेल्दी है। तो ये रिफ्यूजल टू गिव द वैक्सीन, ठीक है, मतलब मालूमात की कमी है ना। इसमें कुछ हमारा भी कसूर है कि हम मालूमात इतने हद तक पहुंचाएं लोगों तक कि उनको पता हो
کہ ہر بچے کو ملنا چاہیے، کس عمر میں ملنا چاہیے وغیرہ. اور آپ شاید ہیلپ لائن کا نمبر بھی جی بالکل، یہ میں بتانا چاہوں گی کہ ہماری اسکرین پہ پولیو ہیلپ لائن کا نمبر بھی ڈسپلے ہوا ہوا ہے. اگر آپ چاہیں تو اس کو نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. بار بار ڈسپلے ہو رہا ہے تو آپ اسے نوٹ ڈاؤن کر لیں. جو میں آپ کو ایک وجہ بتانا چاہ رہی تھی کہ جو میں نے فیل کیا کہ میں ایک دن ہماری بلڈنگ میں جیسے مہم ہوتا ہے تو سب آتے ہیں، دو لڑکیاں آ گئیں، لڑکے آ گئے، جی ہم پولیو کے لیے آئے ہیں. اب ہوا یہ کہ کسی آس پڑوس کی بلڈنگ میں ایسا ہی کوئی کیس ہوا کہ کوئی پولیو کا کہہ کے آیا اور وہاں پہ انہوں نے چوریاں شوریاں کی اور بہت ڈرامے بازی ہوئی. تو اس وجہ سے بھی کافی لوگ اب بیک آف کر چکے ہیں کہ نہیں، جو نہیں نکلتے. ایک تو پولیو ایک ایسے ڈراپس ہے کہ دھیان بھی نہیں رہتا لوگوں کو کہ ہم نے جا کے کروانے ہیں. دے ڈونٹ لٹرلی، وہ پاگل نہیں ہوتے کہ جی ہم نے بچوں کو پلانا ہے اس کو، حالانکہ بہت امپورٹنٹ ہے. پھر یہ ہوا کہ جی انہوں نے منع کر دیا. اب ایک جو فیسلٹی تھی جو گھر آ کے بچوں کو ہم تو ہماری بلڈنگ میں تو تھا کہ جی آ گئے لے لیے ڈراپ. جو لوگ نہیں کروا رہے اور جا بھی نہیں رہے ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہے. بات یہ کہ جو پولیو ورکرز آتے ہیں ان کے پاس ایک آئی ڈی ہوتی ہے جس سے وہ پہچانے جا سکتے ہیں کہ یہ پولیو کے قطرے دینے آئے ہیں. ان کے ساتھ سپروائزر وغیرہ، مطلب یہ ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ کوئی بھی چل کے آ جائے اور آپ پولیو کے قطرے پہ لا دیں. ایک کال ہے ہمارے ساتھ ڈاکٹر جی ایس اکرم، وہ میں لوں گی. معصومہ بات کر رہی ہیں کراچی سے. السلام علیکم معصومہ. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں معصومہ بول رہی ہوں. جی اپنی بیٹی کے لیے پوچھنا تھا. اس کی عمر 3 سال ہے. ٹھیک ہے. اس کی چھوٹی سی 5-6 مہینے کی تھی، تب سے اس کے نیل جو ہے وہ پاؤں کے اور ہاتھوں کے بڑے کھردرے سے اور رف سے اور خراب سے ہیں. اور جب وہ آگے سے بڑھتے ہیں تو وہ بہت تھوڑا سا ایسا لگتا ہے جیسا موٹے موٹے نیلز ہو جاتے ہیں. اچھا، ان کی لیئر بہت موٹی ہوتی ہے. نیلز نہیں ہے، چمکیلے نیلز نہیں ہے. میں آپ سے وہی پوچھ رہی ہوں کہ اس کی جو نیل کی گروتھ ہے وہ بہت موٹی لیئر والی ہے. بڑھتے ہیں تو کھردرے سے ہوتے ہیں، برے گندے سے موٹی لیئرز والے. گندے سے نیلز ہیں، رف سے نیلز ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کو کاٹنے میں اس کو بہت مجھے مشکل ہوتی ہے، بہت موٹے موٹے نیلز ہیں. ٹھیک ہے، میں وہی کہہ رہی ہوں، موٹی لیئرز ہیں نا نیل کی. ٹھیک ہے. دوسرا میرا یہ سوال تھا کہ یہ پولیو ڈراپس میں جب آتے ہیں ہمارے پاس تو ہمیں ان کے ساتھ ان کو وائٹامن اے کے ڈراپس پلانا ضروری ہے. ٹھیک. یہ پوچھے اور کچھ پوچھیں گی آپ معصومہ؟ بہت شکریہ، بہت اچھے کویشچنز آپ نے کیے. ڈاکٹر صاحب آپ کو بتا دیں. اچھا جی، جو دوسرا سوال ہے اس کو میں پہلے بتاتی ہوں. وائٹامن اے جو ہے، ہیلو، ہاں جی، وائٹامن اے جو ہے وہ ہر 6 مہینے بعد پلائے جاتے ہیں. ہر مہم میں نہیں دیتے کیپسول. ٹھیک ہے. لیکن ایوری 6 منتھ، سال میں 2 دفعہ وہ کیپسول لے آتے ہیں، دیتے ہیں. اب جو ان کا جو دوسرا پہلا سوال تھا بچی کے بارے میں، وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پیدائشی کچھ بچوں کے نیل جیسے ہوتے ہیں اور اس میں کوئی فکر کی بات نہیں ہے، لیکن انہیں ایک سکن کے ڈاکٹر کو بتا دینا چاہیے کہ کہیں کوئی فنگل انفیکشن سے بھی ایسے نیلز کی اپیئرنس ہو جاتی ہے. اچھا، لیکن کوئی ایسی کوئی ڈینجرس بات نہیں کہ نیل اس کا گرو ہو رہا ہے. اور یہ اچھا، یہ جو نیند کا ایک اور سوال آپ سے پوچھوں، یہ مجھے بتائیں، یہ جو نیند کے بچوں کو ہم نیند کے شربت پلا دیتے ہیں، نیند نہیں آ رہی بچوں کو، بہت نقصان کرتا ہے، بہت نقصان کرتا ہے. ہاں، بچوں میں کبھی یہ نہیں پلانا چاہیے. مثلاً کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس کے سائیڈ ایفیکٹس جیسے آپ نے بہت پرسنل فیلنگ سے کیا سوال. کیا نقصان ہوگا؟ سائیڈ ایفیکٹس اس کے جیسے یہ جتنی بھی نیند کی دوائیاں اس کے بہت سارے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. خاص طور پہ برین کے اوپر اس کے نقصانات ہوتے ہیں. اور کچھ تو ایسے بھی ہیں جو فینوتھیازین گروپ کے ہیں تو وہ فٹس بھی کوز کر سکتے ہیں بچوں کو. تو یہ تو کافی خطرناک ہو سکتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب میں نے بھی پی ہوئی ہے، میں جو چھوٹی تھی میں نے بھی پیا تھا نیند کا. لیکن وہ اس طرح کی بات ہے کہ جیسے بوٹل سے دودھ پینے والے کے کیا نقصانات ہیں. تو بوٹل سے تو 1 ملین ڈیتھس ہوتی ہیں پوری دنیا میں. بوٹل سے دودھ پینے والے بچوں کی دنیا میں 1 ملین ڈیتھس ہوتی ہیں. لیکن جو آپ کی اور میری طرح دندناتے پھرتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم نے بھی تو بوٹل سے پیا ہوا ہے. یہ وہ لوگ ڈائیورٹ ہو جائے گا. ویسے وہ بہت بڑا سبجیکٹ ہے، یہ ہم کریں گے، اس پہ بات کریں گے، بات کرنا ضرور ہمیں اس پہ شو کرنا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیوں یہی بات میں کر رہی تھی کہ جو گھروں میں آ کے پلاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ ایک ایریا میں آپ ایک جگہ چوز کر لیں جہاں پہ آپ اس کی ایک جیسے کہتے ہیں سٹال بنا لیں، ایسی کوئی چیز بچے آ رہے ہیں آ کے انفارمیشن پھیل جائے کہ جی ہاں یہاں پہ ہو رہا ہے. اس کے لیے میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس پوری پاکستان کے اندر پرائمری ہیلتھ کیئر کے سینٹرز اتنے نہیں ہیں کہ 90% بچے وہاں تک پہنچ سکیں. ایکسیس ٹو پرائمری ہیلتھ کیئر ہماری اتنی نہیں ہے، اسپیشلی رورل ایریاز میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ڈویژن جو ہے رورل اور اربن کی،
60-40 है, 60 से ज़्यादा रूरल एरियाज़ हैं और 40 के, तो अर्बन एरियाज़ में तो कोई मुश्किल नहीं है, आप जो बताती वो हो सकता है, एक सेंटर बना लिया, वहाँ लोग आ जाएंगे और पी जाएंगे। लेकिन रूरल एरिया में एक तो अवेयरनेस नहीं है और दूसरा एक्सेस नहीं है, तो हमें उनको घर घर जाके ही देना करना पड़ता है। बात ये है कि आप ही कह रही हैं ना कि लोग इतनी अहमियत भी तो नहीं देते। नहीं देते। जब अगर ना वो मासी कह रही है कि मैंने नहीं अपने बच्चे को देना, अगर हेल्थ सेंटर हो फिर भी वो जाएंगे नहीं, है ना? बिल्कुल। तो घर घर जाकर ही देना बहुत जरूरी है ताकि हम सब बच्चों को रीच कर सकें। एक और कॉल है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी, डॉक्टर साहब से बात कर रही है? जी जी कीजिए। हाँ, आप पोलियो के बारे में ये मालूमात दे रहे थे ना, मैं मेरी चिश्तिया से बोल रहा हूँ। जी जी। हम एक देहाती इलाके में रहते हैं। जी जी। और घर घर जाते हैं। हाँ। और चेकिंग वगैरह करते हैं, सर पे कैप होती है, उसके ऊपर पोलियो लिखा हुआ होता है। हाँ। वो हमारी पहचान है और लेडी वर्करें हमारे साथ होती हैं। ठीक है। और वो लोगों को बताया जाता है, स्पीकर में मस्जिद में ऐलान किया जाता है कि हम आ रहे हैं और 5 साल से छोटे बच्चों को घर पोलियो में ड्रॉप देंगे। तो वो लोग हमारा इंतजार करते हैं। हाँ। उनको हमने अवेयरनेस दी है। ठीक है। तो आप ये मैं सुन रहा था ना कि वैक्सीन ये खराब हो जाती है, ये होता वो होता, हमें महकमे वालों ने किटें दी हुई हैं। अच्छा। इसमें बर्फ होती है, उसमें वो रखा जाता है। VM इसका जो निशान आप दिखा रहे थे डॉक्टर साहब, बड़ी अच्छी बात कर रहे थे, जी जी, मालूमात दे रहे थे। वो लोगों को अवेयरनेस नहीं है जी कि ये खराब होती नहीं है। हमारा तो महकमे वाला भी आ जाए तो हमें ट्रेनिंग दी होती है, तो हम दिखाते नहीं उनको। सही। अगर कोई देखता ही है तो उसको मकान के अंदर ले जाके दिखाते हैं कि ये आप देख लें, ये हमारी वैक्सीन है, महफूज है। ठीक। तो मुझे सुन के ये प्रोग्राम बड़ी खुशी हुई है। बहुत शुक्रिया। हाँ जी, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने कॉल की और इस पे बात की। जी, हमें तो इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए हाँ। कि बहुत इन्होंने ऐड किया, जो हम बता रहे हैं उसमें इजाफा किया। कितनी अच्छी तरह से कैंपेन चल रहा है। जी जी, बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। और कि देखिए उन्होंने बताया कि हम कैप्स भी पहनते हैं, हम ऐलान करते हैं, लिखा होता है पोलियो। और ये किसी इन्होंने ऐसे एरिया से फोन किया जहाँ पे अवेयरनेस इतनी नहीं है। और मैं समझती हूँ ये हम जो आज शो कर रहे हैं, अभी पोलियो डे भी मनाया जाएगा, तो लोगों को चाहिए कि खुद जाएं कि बजाय कि लोग आपके घर आके आपके बच्चों का ख्याल करें और उनको पोलियो पिलवा रहे हैं, आप खुद जाएं और खुद पार्टिसिपेट करें इस चीज में। या अगर कोई नहीं आता तो ये जो हेल्पलाइन है वहाँ फोन करके, ये हेल्पलाइन का जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है हमारी स्क्रीन पे, इस पे आप कॉल कर सकते हैं। अच्छा मुझे बताएं, जो बच्चे पोलियो का शिकार हो जाते हैं डॉक्टर साहब, फिर उनके लिए क्या ट्रीटमेंट्स हैं? देखिए, जब एक दफा पोलियो हो गया उसका कोई इलाज नहीं है। कोई इलाज नहीं है। इसीलिए इतना जरूरी है कि उससे बचाव किया जाए, क्योंकि एक दफा बीमारी हो गई तो इसकी कोई दवा नहीं अब तक इजाद हुई। और अगर बच्चा माजूर हो गया तो पूरी उम्र भर के लिए माजूर, उसको उसके साथ ही जिंदगी गुजारनी है। ठीक है ना। अब वो बच्चे को कैसे लगेगा कि वो भाग दौड़ नहीं सकता या अपना हाथ नहीं इस्तेमाल कर सकता। तो आप ये भी तो सोचें कि माँ बाप अगर नहीं पिलाते हैं तो वो एक जुल्म कर रहे हैं अपने बच्चे के ऊपर कि उसे अगर खुदा न खासा ये बीमारी हो गई तो वो बच्चा पूरी उम्र भर के लिए माँ बाप से कहेगा कि मुझे क्यों नहीं पिलाएगा। अच्छा, क्या ये मुमकिन है डॉक्टर कि जैसे मैं फर्ज करें मेरी बच्ची है छोटी और शी इज 19 मंथ्स और अभी वो भाग दौड़ रही है, सब कुछ करी, और अगर मैं कोताही कर जाती हूँ, मैं नहीं पिलाती अपने बच्चे को पोलियो ड्रॉप, यही सोचते हुए कि मेरा बच्चा सेहतमंद है और ये तो भाग दौड़ रही है, और ये क्या बाद में एकदम अफेक्ट हो सकता है बच्चा? देखिए, अगर पोलियो होगा तो वो तो किसी उम्र में भी किसी भी हो उम्र सकता है। हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। चाहे अगर हम खुदाई कर जाएं। जी बिल्कुल। जैसे अभी उसकी एज है जो उसको होगा, उसको हो सकता है, हमें पिलाना जरूरी है। बिल्कुल जरूरी। और अगर मैं कहीं भी, मैं सिर्फ अपने पे रख के नहीं कह रही, मैं पूरी उन खवातीन की बात कर रही हूँ जो भूल जाती हैं या वो नहीं करवाती, तो मैं सिर्फ यही मिसाल दे रही हूँ कि अगर मेरी बच्ची 19 मंथ्स की या 20 मंथ्स की हो गई और मैं खुदाई कर जाऊँ कि हाँ ये तो इतना अच्छा खेल रही है, कूद रही है, अब इसको पोलियो की क्या, मैं मिस कर गई पोलियो ड्रॉप, तो मैंने नहीं पिलाई, तो क्या वो नुकसान दे सकते हैं? बिल्कुल, अगर पोलियो ड्रॉप से नुकसान देंगे, लेकिन आपने पोलियो कोताही की, मेरी कोताही मुझे नुकसान देगी। हो सकता है किसी भी उम्र में, कभी भी मेरी बच्ची इफेक्ट हो जाए, कभी भी हो सकती है। इसी के साथ साथ मुझे ये बताएं, क्योंकि आप दोनों बच्चों के डॉक्टर हैं, तो ये बात आज जितने मेरे सवाल है मैं पूछ लूं। मुझे ये बताएं, क्या पोलियो के अलावा, अभी तो हम पोलियो पे बात करें, लेकिन और वैक्सीन भी कितनी इंपॉर्टेंट है, इसका भी प्लीज बताएं। मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर 1 घंटा प्रोग्राम करना चाहिए, 1 घंटा प्रोग्राम करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। लेकिन जब हमारी मुहिम शुरू हुई थी तो
80 کے اوائل میں 1980 کے اوائل میں یہ شروع ہوا تھا کہ 6 بیماریاں ہیں، اس کے متعلق ہمارے پاس ٹیکے بھی ہیں اور ویکسین پریونٹیبل ڈیزیز اس کو کہتے ہیں. تو اس میں ٹی بی آ جاتی ہے، اچھا پولیو کی جو بات ہم نے کی وہ آ جاتی ہے، اور ڈی پی ٹی میں 3 بیماریاں ہیں، ڈپتھیریا، ہوپنگ کاف، ٹیٹنس، اور چھٹی جو ہے میزلس. تو یہ شروع سے اس میں شامل ہے. اب شامل ہو گئی ہے ہیپاٹائٹس بی بھی اور ہیموفیلس انفلوئنزا بی جو نمونیا اور میننجائٹس کرتی ہے. اب آئندہ شمار میں آنے والے ہیں نمونیا کی ویکسین اور روٹا وائرس کی ویکسین جو ڈائریا کرتی ہے. تو یہ پولیو پہ ہم نے ایک پیکج بھی بنایا ہے پولیو ڈے پہ، وہ چل کے پہلے دیکھ لیتے ہیں. اور اس میں میں یہ بتانا چاہوں گی کہ پاکستان گورنمنٹ ہمارے جو دوسرے ممالک ہیں، غریب ممالک ہیں، ان میں سب میں آگے ہے، کیونکہ دوسرے ممالک نے، ایون انڈیا نے ہیب اور نمونیا کی ویکسین نہیں دینے شروع نہیں کی، اور یہ ہمارے گورنمنٹ نے مفت کرنا بچوں کے چلیں، شکر ہے، بہت بڑی بات ہے. یہ پیکج چل کے دیکھتے ہیں پولیو ڈے پہ اور پھر آتے ہیں. جی ویلکم. آپ نے دیکھا یہ پیکج، اور ہم نے پیکج کو دکھانا اور اس پہ آج جو شو کرنے کا مقصد یہی تھا کہ پولیو کی اویئرنیس ہو. اور کافی ابھی بھی 2 مہینے میں بھی 12 کیسز ہو چکے ہیں، تو پلیز خدا کا واسطہ اس کو لائٹ نہ لیں، اپنے بچوں کو لے کے جائیں، پولیو ڈراپس دلوائیں. اور وہی بات میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی جو میں نے ابھی بات کی، کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا بچہ بھاگ دوڑ ہے. اور یہاں وہ ماسی بچوں ابھی جن کو عائشہ نے کہا کہ میری بچی صحت مند ہے، میں اس کو نہیں پولیو دلوانا چاہتی، تو یہ کوتاہی بالکل کوتاہیاں مت کریں اور پولیو کو بہت امپورٹنس دیں. تھینک یو سو مچ. آپ دونوں کا بہت شکریہ، پلیجر کہ آپ دونوں شو پہ آئے، ہم نے اس پہ بات کی، اور انشاءاللہ ان دونوں کو میں ایک دفعہ پھر بلاؤں گی اور ہم بوٹل اور نیند کے شربت اور ان پہ بات کریں گے. تھینک یو سو مچ. لولی ہیونگ یو آن مائی شو. اپنا بہت خیال رکھیں، اچھا سا دن گزاریں. آپ ہمیں فیڈ بیک دے سکتے ہیں ہمارے ای میل ایڈریس chuloasman@news1tv.tv پہ، اور میسج اس آن www.facebook.com/chuloasman. ہم بہت ویٹ کرتے ہیں کہ ہمیں سجیشنز ملیں. اینڈ تھینک یو سو مچ ہم سے کنیکٹ ہوتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. خدا حافظ.